मरहबा पाकिस्तान। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब حرك يا زايد، حرك الله يزايد، حرك يا سيد، حرك حرك يا زايد، ميسار يا سيد روح. يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الله يزايد، حرك يا سيد، حرك. السلام عليك يا رسول الله. حرك يا زايد. السلام يا ميسار. سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. حد يتوقف من اخوك. السلام يا سيدنا عمر الفاروق حرك يا رضي زايد. الله تعالى عنه. या रसूल अल्लाह आपके दर पे आना जाना कायम रखे अल्लाह। या रसूल या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मजीद वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूल।